हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करने वाले हैं वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में जो कि मेरे जहन में आई और इससे पहले किसी का जहन नहीं गया। वो ये है कि क्रिश्चियनिटी में, ईसाई मज़हब में द 7 डेडली सिंस कहा जाता है। ईसाई मज़हब के मुताबिक ईसाई मज़हब में 7 ऐसे बड़े बड़े गुनाह हैं जिसका ज़िक्र बाइबल में आया है और जिसको बहुत ही बुरा माना गया, उसके ख़िलाफ़ धमकाया गया, उसके ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा वार्निंग्स आई हैं। तो मेरा जहन ये गया कि जो क्रिश्चियनिटी में 7 डेडली सिंस हैं, जो गुनाह अजीम हैं, जो बड़े बड़े क्राइम हैं, जिस पे बड़ी पनिशमेंट मिलती है, क्या इस्लाम में हम देखते हैं तो वो 7 डेडली सिंस भी पनिशेबल हैं या उसमें से कुछ इस्लाम में उतनी सिवियर नहीं है? क्या इस्लाम में जो 7 डेडली सिंस क्रिश्चियनिटी में है वो इस्लाम में उनका क्या स्टैंड है? इस्लाम का उन क्राइम्स पे क्या स्टैंड है? हम सब जानते हैं कि क्रिश्चियनिटी और इस्लाम एक इंटर रिलेटेड है। कहीं ना कहीं इस्लाम एक एक्सटेंशन था, जैसा कि मुस्लिम्स बिलीव करते हैं कि क्रिश्चियन जानते हैं कि इस्लाम एक एक्सटेंशन है क्रिश्चियनिटी का, और हज़रत ईसा मसीह जीसस क्राइस्ट ऐसे ही रिस्पेक्टेड हैं, उनकी माँ मदर मैरी ऐसे ही रिस्पेक्टेड हैं इस्लाम में जैसा कि क्रिश्चियंस के दरमियान रिस्पेक्टेड हैं और वो रिवियर्ड हैं, उनकी इज़्ज़त है। आइए हम देखेंगे आज कि क्रिश्चियनिटी में 7 डेडलीस्ट सिंस क्या हैं और क्यों हैं, और जब हम इस्लाम पे नज़र मारते हैं तो इस्लाम का उस सिलसिले में क्या कहना है। सबसे पहले एज़ वी ऑल नो कि द 7 नाम की एक फ़िल्म भी आई थी, 7 नाम की एक फ़िल्म आई थी, ब्रैड पिट की बहुत मशहूर फ़िल्म है। उसमें उसकी कहानी है, मैंने वो फ़िल्म देखी है, उसकी कहानी ये है कि एक शख्स जो कि थोड़ा सनकी होता है, क्रिमिनल होता है, जो कि विलन है, वो अपने आप को क्रिश्चियनिटी का और ईसा मसीह का नुमाइंदा और रसूल मान करके समाज में वो पता लगाता है कि कौन ऐसे लोग हैं जो ये 7 क्राइम में मुलव्विस हैं और जो ये 7 क्राइम करते हैं, और फिर उनको वो मार देता है। और उसका जस्टिफिकेशन ये होता है कि जो लोग ये 7 डेडलीस्ट सिन कह रहे हैं उनको समाज में और दुनिया में रहने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि जब ईसा मसीह और हमारा बाइबल कह रहा है कि ये 7 डेडलीस्ट सिन है, फिर इसको, ये क्राइम को कमिट कैसे कर रहे हैं? दिस इज़ वंडरफुल फिल्म, दिस इज़ हाईली रिकमेंडेड एंड हाईली रेटेड फिल्म। वहाँ से भी मेरे जहन में ये आइडिया आया। देन आई डिड सम डीप रिसर्च एज वेल। आज पूरा दिन मैंने इसी के बारे में पढ़ते हुए गुजार दिया। मैंने सोचा कि एक वीडियो बना देते हैं ताकि कुछ मेरा भी इस्तेहज़ार हो जाए और कुछ लोगों को भी फ़ायदा हो जाए। जो 7 डेडलीस्ट सिन है इस्लाम में, उसे सबसे पहले जो क्रिश्चियनिटी वो सबसे पहला है प्राइड, सेकंड है ग्रीड, थर्ड है रैथ, फोर्थ है एनवी, फिफ्थ है लस्ट, 6 है ग्लूटनी, 7th है स्लॉथ। सबसे पहले हम इसको ट्रांसलेशन के साथ जानते हैं। प्राइड, जिसे हम कह सकते हैं तकब्बुर, हम सब जानते हैं प्राइड करना, फ़ख्र करना, बहुत ज़्यादा जो है अपने में मगन रहना, इसको हम प्राइड कहते हैं। ग्रीड, लालच। रैथ, गुस्सा, एंग्री होना, बहुत ज़्यादा एंग्री होना। फोर्थ है एनवी, हसद करना, किसी की नेमत देखकर उसको किसी के अच्छा देखकर उस पर जलना। फिफ्थ है लस्ट, वी ऑल नो लस्ट, शहवत, और बहुत ज़्यादा जो है सेक्स में इंडल्ज हो जाना। 6 है ग्लूटनी, इसका मतलब है बहुत ज़्यादा खाना, बहुत ज़्यादा ओवर इंडल्जेंस इन ईटिंग, ओवर ईटिंग। योर स्टमक इज़ फुल स्टिल यू आर ईटिंग, ओके। इसका मैं आपको जो है डिक्शनरी में क्या मीनिंग है वो भी आपको बताता चल रहा हूँ, नीचे आप देख सकते हैं। एंड 7th है स्लॉथ। स्लॉथ के माना आते हैं काहिल, सुस्त, लेज़ी। ये 7 डेडलीस्ट सिंस हैं, और उस फिल्म में भी ये दिखाया गया है कि जो लोग ये क्राइम कमिट करते हैं उनको वो मौत के घाट उतारता रहता है, और उसका ये जस्टिफिकेशन होता है कि ये लोग 7 डेडलीस्ट क्राइम कर रहे हैं, जो कि अकॉर्डिंग टू बाइबल इट्स अ बिगेस्ट क्राइम। First of all, let's talk about these sins. First of all is pride.
तकब्बुर, गुरूर, प्राइड वी ऑल नो। और कहा गया है क्रिश्चियनिटी में कहा गया है द प्राइड जो है वो एंटी गॉड स्टेट ऑफ माइंड है। प्राइड ये सिर्फ गॉड के लिए है, खुदा ही फ़ख्र कर सकता है। और जब एक शख्स प्राइड में, घमंड में, फ़ख्र में, बिकॉज ऑफ मनी, बिकॉज ऑफ पावर, बिकॉज ऑफ स्टेट, बिकॉज ऑफ एनीथिंग, व्हेन दे फील प्राइड, व्हेन दे फील अबव अदर क्रिएशंस, सो उसमें जो है वो कहा गया है बाइबल में कि इट्स एंटी स्टेट माइंड, एंटी गॉड स्टेट ऑफ माइंड, कि जब एक शख्स फ़ख्र में होता है तो वो उसको खुदा का, उसको गॉड का जो फ़िक्र होना चाहिए कि ये गॉड की सिफत है, वो उसके अंदर से ख़त्म हो जाती है और एक तरह से वो एंटी गॉड स्टेट ऑफ माइंड है। सो इसलिए ये बड़ा क्राइम है। द सेकेंड इज़ ग्रीड। हम सब जानते हैं ग्रीड में सिर्फ पैसे की हवस नहीं है, इसमें बहुत सारी ग्रीड आ जाती हैं। यू हैव एंड यू आर स्टिल लुकिंग एंड यू आर नॉट केयर और यू आर नॉट वरी अबाउट परमिसिबल और इम्परमिसिबल, हलाल और हराम की आपको तमीज़ नहीं है, तो क्रिश्चियनिटी में, और ये जो है उसमें भी आता है, क्रिश्चियनिटी के अकॉर्डिंग ये बिगेस्ट क्राइम एंड डेडली क्राइम में आता है। थर्ड है रैथ, गुस्सा होना। अब कोई शख्स इतना गुस्सा होता है कि जब उस पर गुस्सा सवार होता है तो उसको कुछ सही, गलत, अच्छा, बुरा कुछ समझ में नहीं आता है। इसको मार दिया, उसको गोली चला दिया, इसको चाकू मार दिया। दिस इज़ ऑल्सो अ deadly crime. So according to Christianity, according to Bible, you have to control your anger always. You must control and tame your temperature. And the fourth है envy. इट्स अ वेरी कॉमन डिजीज़। हम एक शख्स का ओहदा देखते हैं, उसकी दौलत देखते हैं, उसके पास कार देखते हैं, उसका घर देखते हैं और हमारे दिल में उसके ख़िलाफ़ हसद आ जाता है। और क्रिश्चियनिटी में इसके 3 स्टेजेस हैं। सो लेट मी एक्सप्लेन सम स्टेजेस। उसमें ये कहता है कि आपने एक शख्स को देखा और आपके दिल में ये फ़िक्र आया कि यार बहुत पैसा है उसके पास, बहुत दौलत है, बहुत बड़ा घर है, बहुत पैसा है, बहुत बड़ा बिल्डिंग है, और आप उसकी बुराई करना शुरू करते हैं। अमूमन समाज में आपको ऐसे शख्स मिलेंगे जो आपकी बुराई करते हैं, आपको अगर वो किसी चीज़ में अपने से आगे बढ़ता हुआ देखते हैं तो। उसके बाद है कि उसके जो है उस नेमत के ख़त्म होने की, उसके पास जो दौलत है, उसके पास जो ब्लेसिंग्स हैं, उसके ख़त्म होने की आप दुआ करें, तमन्ना करें। और थर्ड है कि उसकी तकलीफ़ पर आपको खुशी हो। और इसी स्टेज में कहीं ना कहीं पे एक्सप्लेनेशन में ये भी आता है कि फिर आप उस एनवी पर, उस हसद पर आप एक्ट करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल किसी के घर में बहुत दौलत है, बहुत खुशहाल है, बाल बच्चे हैं, अब आप उसको ख़त्म होने के लिए उस पर एक्ट कर रहे हैं, उसके ख़िलाफ़ साजिशें कर रहे हैं, किसी को हायर कर रहे हैं कि उसको मार दो, उसको नुकसान पहुंचाओ, उसका खेत जला दो, उसका घर जला दो, उसके बच्चे को किडनैप कर लो। अकॉर्डिंग टू क्रिश्चियनिटी दिस इज़ द डेडलीस्ट क्राइम। एंड द फिफ्थ लस्ट, एक पोप हैं, उनका ये मानना है कि जितने मैन मेरे पास आते हैं कन्फेशन के लिए, वी नो द क्रिश्चियनिटी में एक ट्रेंड है कि जब इंसान तौबा करता है या उसको सैल्वेशन चाहिए और उसको जब एहसास होता है कि उसने कोई बड़ा क्राइम किया है तो वो पोप के पास जा कर के कहता है फादर आई वांट टू मेक अ कन्फेशन। सो उसमें पोप ने ये कहा कि मोस्टली जो मेरे पास मैन आए उनके जो क्राइम थे इट वाज रिलेटेड टू लस्ट, ओके, एंड मोस्टली जो विमेन थी उनके जो क्राइम थे दैट वाज मोस्टली रिलेटेड टू प्राइड। सो इसको मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि मेन जो हैं वो मोस्टली क्राइम क्या करते हैं, वो मोस्टली क्राइम करते हैं रिलेटेड टू सेक्स, related to lust. They are having sex out of the marriage or before marriage or post marriage, and extramarital affairs, sometime doing there is a proverb, there is a word called bestiality, where they commit sexual acts with the animal as well. Okay, so lust, rape, these are all related to lust. Okay, and the gluttony, oh my god, this is wonderful. This is I think जो क्रिश्चियनिटी में एम्फेसिस है ग्लूटनी पे, और जो इसको 7 डेडलीस्ट क्राइम माना गया है, इस्लाम में भी ये क्राइम है बट उस पर इतना एम्फेसिस नहीं है अकॉर्डिंग टू माई लिटिल नॉलेज। सो कहा गया है कि बहुत ज़्यादा खाना, आप खा ही रहे हैं, भूख नहीं है फिर भी खा रहे हैं, हलाल हराम की भी तमीज़ नहीं है, और इसमें यह भी है कि जो आप खा रहे हैं वो
अच्छे तरीके से कमाया गया हो। ओके, सो इसमें हलाल हराम भी है, और जो चीज़ आप कंज्यूम कर रहे हैं उसको एक सही मिकदार में खाना, क्योंकि जब आप बहुत ज़्यादा खाते हैं तो दूसरे जो भूखे लोग हैं उनके आप कहीं ना कहीं हक तलफी करते हैं। ओके, सो ओवर कंजम्पशन एंड ओवर ईटिंग कॉल ग्लूटनी। ओके, and the last and the seventh is sloth. Oh my god, this is also wondered me and took me by storm कि काहिली, सुस्ती, ये भी डेडलीस्ट क्राइम है। अमूमन हम ये सोचते हैं कि घर में पड़े रहना, लेटे रहना, लेज़ी रहना, करेंगे टालते रहना, इसमें हमारा नुकसान है। नो, ये डेडलीस्ट क्राइम भी है। सो लस्ट को हम डिफाइन कर सकते हैं लेचरी से भी, सेक्सुअल डिज़ायर से भी, ग्लूटनी जैसे कि मैंने कहा, ओवर कंजम्पशन, ग्रीड, ट्रेचरी। ग्रीड में फ्रॉड भी आता है। अगर आप किसी को धोखा दे रहे हैं, बैंक का पैसा लूट रहे हैं, किसी को बेवकूफ़ बना रहे हैं, किसी का पैसा नहीं लौटा रहे हैं, तो ये डिसीड, फ्रॉड, ट्रेचरी, ये सब उसी में आता है। वायलेंस भी ग्रीड के अंदर आता है। ऐसे ही दिल का सख्त हो जाना। एक शख्स आपके सामने मर रहा है, एक शख्स बोल रहा है और सही मानों में बोल रहा है कि उसके घर पैसा नहीं है, वो प्यास से मर रहा है, भूख से मर रहा है, और आपका दिल इतना सख्त है पैसे को लेकर के, आपके पावर को लेकर के, और आप उसको 10 रुपया नहीं दे सकते हैं, कुछ मदद नहीं कर सकते हैं, तो ये भी ग्रीड के अंदर आता है, और ये भी डेडलीस्ट क्राइम है। लेजीनेस, एज आई सेड, आइडलनेस, पड़े रहना, बेकार पड़े रहना, और जो स्लॉथ है, स्लॉथ में जो है बेसिकली, स्लॉथ जो है एक जानवर होता है रीछ की तरह, बंदर की शक्ल का होता है, जो ऐसा पड़ा रहता है, ऐसा पड़ा रहता है, वहाँ से ये लफ्ज़ आया है जो है स्लॉथ। ओके, और रिस्पॉन्सिबिलिटी का ना लेना। हर इंसान को जब खुदा ने भेजा है तो उस पर रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है, टुवर्ड्स गॉड, टुवर्ड्स फैमिली, टुवर्ड्स सोसाइटी, टुवर्ड्स नेशन, टुवर्ड्स दिस वर्ल्ड। वो अगर आप पूरा नहीं कर रहे हैं तो आप भी डेडलीस्ट क्राइम अदा कर रहे हैं। सो आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप कमाएं, और उस कमाई से अपनी हेल्प करें, फैमिलीज़ की हेल्प करें, मुल्क की हेल्प करें, कम्युनिटी की हेल्प करें। ओके, सो द स्लॉथ में है लैक ऑफ फीलिंग फॉर द वर्ल्ड, पीपल इन इट और द सेल्फ। ओके, लैक ऑफ फीलिंग फॉर द वर्ल्ड। ऐसा कुछ लोग आप देखेंगे, उमूमन जो लोग जैसे मजनू टाइप के लोग होते हैं ना, मजनू होना, आवारा फिरना, ये भी क्राइम है। पहले हमारी फिल्मों ने, हमारे शायरों ने, हमारी पोइट्री ने इसको बहुत रोमांटिसाइज़ किया है कि सारी जिम्मेदारी छोड़ो, जंगल में चलो, मजनू को देखो। अल्लामा इकबाल का भी एक शेर है कि सहरा में रह के कैस ज़्यादा मज़े में है, दुनिया समझ रही है कि लैला मज़े में है। अल्लामा इकबाल कहते हैं कि जंगल में रह के कैस को ज़्यादा मज़ा है, तुम कैस पर और मजनू पर ज़्यादा रहम मत खाओ। क्योंकि वो ज़्यादा मज़े में है। एंड वी ऑल नो, एक शख्स की ज़िम्मेदारी है कि वो समाज में रहे, इस समाज को झेले, पैसे कमाए, मेहनत करे, और फिर उससे सबका फ़ायदा हो। सो द डेफिनेशन ऑफ स्लॉथ इज़ द लैक ऑफ फीलिंग फॉर द वर्ल्ड। दुनिया के लिए आपके अंदर कोई फीलिंग नहीं, आप ऐसा बेवकूफ़ पड़े हुए हैं जो है। नो, ओके, पीपल इन इट, जो दुनिया में लोग रहते हैं उनके लिए आपके अंदर कोई रहम नहीं है, उनके बेटरमेंट के लिए आपके अंदर कोई फीलिंग नहीं है, और ये अपने लिए आपके कोई फीलिंग नहीं। आप ऐसे बाल बढ़ाए हुए हैं, दाढ़ी बढ़ाए हुए हैं, कपड़े फटे पहने हुए हैं, रास्ते पे भटक रहे हैं। नो, अकॉर्डिंग टू क्रिश्चियनिटी, अकॉर्डिंग टू इस्लाम एज वेल, दीज आर गुनाह अजीम। No maintenance of the body, okay, taking care of its daily needs, and so no maintenance of the body। अगर आप अपने जिस्म का ख्याल नहीं रख रहे हैं, आप खाना अच्छा नहीं खा रहे हैं, आप वर्जिश नहीं कर रहे हैं, आप वॉक नहीं कर रहे हैं, ये भी स्लॉथ में आता है। ओके, ये भी डेडलीस्ट सिंस है। रैथ हम जानते हैं एंगर के अंदर हेट्रेड भी है। उमूमन एंगर के अंदर हेट्रेड ही आता है। आप उमूमन देखते हैं कि लोगों में लड़ाई हो गई, पड़ोसी के कार पार्किंग को लेकर जो है गोली चला दी और लड़ाई हो गई और जान ले ली, ये सब रैथ के अंदर आते हैं। यू हैव टू कंट्रोल योर एंगर। इफ़ एंगर, उसके डेफिनेशन में, इफ़ एंगर रीचेज टू द पॉइंट ऑफ डेलिबरेट डिज़ायर टू किल और सीरियसली वुंड अ नेबर, ये रैथ के अंदर आता है। कि अगर आपका जो एंगर है, आपको जो गुस्सा उठ रहा है, जो आपका पड़ोसी तेज़ गाना बजा रहा है, कचरा आपकी तरफ कर दिया है, पानी आपकी तरफ गिरा रहा है, जो है आपका नाला आपकी तरफ खोल दिया, ये सब जो समाज के इश्यूज़ होते हैं, आपने जगह ज़्यादा ले ली है, उसने घर आगे बढ़ा के बना लिया, दिस आर ऑल, उसके छत का पानी आपकी तरफ गिर रहा है। सो ये हेट्रेड और एंगर
وینجنس اگر اس اسٹیج تک پہنچ جاتا ہے کہ آپ کو اس کو جان سے مارنے کی خواہش پیدا ہو جاتی ہے یا اس کو آپ اپنے پڑوسی کو زخمی کرنا چاہتے ہیں، سو یہ ریت میں آ جاتا ہے اور یہ ڈیڈلیسٹ کرائم ہے۔ انوی، انسیشیبل ڈیزائر، جو ہے وہ خواہشات جو پوری نہ ہوں، ٹل لائک گریڈ اینڈ لاسٹ، اوکے۔ اس میں کسی کو بدنام کرنا بھی آتا ہے، کسی کی تکلیف پر خوش ہونا، نفرت جو میں نے تین اسٹیجز بتائے۔ سلوتھ، انولنگنیس ٹو واک اور میک ایفرٹ۔ سلوتھ میں ہے کہ آپ کا انولنگنیس ٹو واک، جب آپ چل نہیں رہے، کیونکہ انسان جب بھی چلتا ہے وہ کسی نہ کسی مقصد کے لیے چل رہا ہے، کہیں عبادت کے لیے جا رہا ہے، کام پہ جا رہا ہے، واک کے لیے جا رہا ہے، بچے کو لانے جا رہا ہے، تو چلنا بھی عبادت ہے کہیں نہ کہیں جو ہے۔ سو جب ہم اس پہ غور کرتے ہیں، آئیے ہم اب اس پہ غور کرتے ہیں کہ اس میں اسلام کیا کہتا ہے۔ تو سب سے پہلے پرائڈ، اس پہ اسلام کا بہت سخت اسٹینڈ ہے۔ اٹ از ایکولی ایز یہ ایسا ہی، اس کی گریوٹی بھی ایسے ہی ہے جیسے کرسچینٹی میں ہے، اسلام میں ہے کہ ایک حدیث قدسی ہے کہ تکبر یہ میری چادر ہے، یہ گاڈ کی صفت ہے، یہ اللہ کی صفت ہے کہ وہ تکبر کرے، یہ انسان تکبر کر کے خدا سے اس کی چادر کو نہ چھینے۔ سو دس از ایکولی ڈسٹریبیوٹ۔ اور قرآن کریم میں ہے وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرْحًا، کہ زمین میں تکبر کے ساتھ مت چلو، ایسا اترا کے مت چلو، اور جو ہے بہت ساری چیزیں اسلام نے منع کی ہے جس کی وجہ سے اس زمانے میں یا اس وقت جو ایمپائرس تھی، اس وقت جو سویلائزیشن تھی جس میں تکبر آتا ہے، اس میں ایسے ہی اسلام میں منع کیا گیا ہے کہ آپ کے کپڑے پیچھے کی طرف لٹکے نہیں ہونا چاہیے۔ جیسے ہم نے دیکھا ہوگا جب رائل ویڈنگس ہوتی ہے، جو دلہن ہوتی ہے اس کا کپڑا بہت دور تک پھیلا ہوتا ہے، یہ اسلام ایک تکبر کی علامت مانتا ہے، اسلام اس کو منع کرتا ہے۔ سو اس طرح کے اس وقت جو اس سویلائزیشن کے مطابق جو اس وقت چیزیں تھیں اس کو اسلام نے منع کیا ہے۔ اینڈ دا سیکنڈ از گریڈ، ہوس، یقیناً اسلام اس پہ سخت منع کرتا ہے۔ بار بار اسلام قناعت کی، جو مل جائے اس پہ، رزق پہ، خدا آپ کو جو دے اس پہ آپ کو اکتفا کرنے کی تلقین کرتا ہے۔ اور کہا گیا ہے کہ آپ ہمیشہ اپنے بڑوں کو مت دیکھیے کہ ارے اس کے پاس یہ کار ہے، اس کے پاس یہ بلڈنگ ہے، بلکہ اپنے نیچے والوں کو دیکھیے کہ اللہ نے دیکھیے اس کو تکلیف دیا، میں کم از کم اس سے اچھی حالت میں۔ اسی لیے جو دعا ہے اللہم اکفنا بحلالک عن حرامک واغننا بفضلک عمن سواک، اس کا بھی یہی مطلب ہے کہ اے خدا مجھے اپنے میں خوش رکھ، اوکے۔ The third is greed is equally جو ہے اسلام میں ممنوع ہے۔ ریت، غصہ، اس پہ بھی اسلام نے کہا گیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، اس نے کہا کہ مجھے کوئی اہم نصیحت کیجیے، کوئی ایسی ایڈوائس دیجیے، تو آپ نے کہا لا تغضب لا تغضب لا تغضب، غصہ مت کرو، غصہ مت کرو، غصہ مت کرو، کیونکہ ایک بار آپ غصے میں آ گئے تو پھر آپ وہ ایک نشے کی طرح ہوتا ہے، شیطان سوار ہو جاتا ہے آپ کے اوپر، اس میں بیوی کو طلاق دے دیا، اس کو گولی مار دیا، گھر سے نکل گئے، یہ توڑ دیا، وہ توڑ دیا، اور جب غصہ ختم ہوا آپ کا تب آپ کو احساس ہوتا ہے کہ آپ نے کیا کیا۔ پھر آپ کے پاس دو ہی راستے بچتے ہیں، آپ نے اگر کرائم کر دیا ہے تو جیل ہے، موت ہے، یا پھر جو ہے ریگریٹ ہے لائف بھر کا جو ہے، اوکے۔ سو اسلام میں والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس کہا گیا ہے قرآن کریم میں کہ اچھے لوگ وہ ہیں جو غصہ کو پی لیتے ہیں اور لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ سو اس میں معاف کرنا اہم ہے، اوکے۔ اور جو ہے گریڈ ہے اگر کسی کے اندر تو اس کا اپوزٹ ہے اطمینان ہونا، اس کو اطمینان ہونا چاہیے کہ جو آپ سیلری کما رہے ہیں، جو آپ کے پاس خدا نے دیا ہے، اس پہ آپ کو اطمینان ہونا چاہیے۔ آپ حلال اور ایفرٹ یقیناً کیجئے، خدا سے دعا کیجئے، جو دنیا میں اللہ نے آپ کے لیے حصہ رکھا ہے اس کو یقین طلب کیجئے، لیکن اس کے لیے آپ کے پاس ایک ڈیوائن بلیو ہونا چاہیے کہ اتنا ہی میرے نصیب میں یہی تھا، اس سے زیادہ میرے نصیب میں نہیں تھا۔ انوی، حسد، ہم سب بچپن سے قرآن کریم کی آیت میں ہے چاروں قل جسے ہم کہتے ہیں وہ من شر حاسد اذا حسد، کہ اللہ ہمیں حاسد کے شر سے بچا جب وہ حسد کرے۔ سو حسد کرنے سے اسلام نے پناہ مانگی ہے، نہ حسد کرنا چاہیے، اور یہ بھی دعا کرنا چاہیے کہ ہم پر کوئی حسد نہ کرے۔ اگر کوئی کسی شخص پر کوئی حسد کرنے لگے، فار ایگزامپل آپ سمپلی رہ لیں، لیکن اگر آپ پہ لوگوں کی نظر پڑنے لگی، آپ پہ لوگ حسد کرنے لگے، تو پھر اس حسد پر لوگ ایکٹ کرتے ہیں، ہے نا، اور آپ کو ہارم پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو حسد بھی اسلام میں جو ہے سخت گناہ ہے، اور کسی کی نعمت کا زائل ہونا، اسلام اس کی کیٹیگری کرتا ہے کہ ایک ہے رشک، ایک ہے غبطہ، جو ہے یہ سب کیٹیگری ہیں، لیکن جب انوی کو ہم کیسے کنٹرول کریں گے تو اس کے لیے صبر کریں گے۔ اگر آپ کے دوست کو وہ جاب لگ گئی ہے جس کی آپ نے ڈیزائر کیا تھا، جو اس کے پاس وہ کار ہے، وہ بلڈنگ ہے، اس نے اگر نوئیڈا اور گڑگاؤں میں بڑی بڑی بلڈنگیں خرید لی ہے، تو آپ کو بھی صبر کرنا ہے
اور دعا کرنا ہے اور محنت کرتے رہنا ہے. لسٹ, او مائی گاڈ, لسٹ اسلام نے بارہا کہا ہے کہ آپ کی بیویاں کی اگر آپ کو ضرورت ہے تو بیویاں آپ کئی رکھ سکتے ہیں, اسلام 4 کی اجازت دیتا ہے. اور اس زمانے میں جو باندیاں ہوتی تھی, جو اس زمانے کے نارمز تھے, وہ جو ہے باندیاں ہوتی تھی جس زمانے میں, اس زمانے میں وقتی شادیاں ہوتی تھی. اس کے علاوہ اسلام نے کہا ہے کہ اس کے علاوہ جو بھی آؤٹ آف میرج آپ کریں گے اس پہ سختی ہے. اور ہم سب جانتے ہیں اسلام میں ایڈلٹری کی سزا بہت سخت ہے. اسلام میں اگر کسی کی ایڈلٹری یا ریپ ثابت ہو جاتا ہے تو اس کی سزا ہے اسٹوننگ, اس کو پتھر مار کر کے ہلاک کر دینا ہے, اور ایک بڑی جماعت اسے دیکھے گی تاکہ وہ عبرت حاصل کرے اور وہ کرائم سماج میں نہ ہو. سو لسٹ, اس ریپ, زنا اسلام میں بہت سخت ہے. اس پہ تو اسلام کے بہت سخت اسٹینڈ ہے. If I say it has more stern take than the Christianity, then I won't be wrong. کہ عیسائی مذہب سے بھی زیادہ سخت اسلام میں لسٹ میں چیزیں آتی ہیں, جیسا میں نے کہا جانوروں سے جو ہے خواہش پوری کرنا, جو ہے ریپ کرنا, یا جو ہے آؤٹ آف میرج سیکس کرنا. اوکے, گلوٹنی, بسیار خوری, اسلام میں اس پر بھی سخت وعید ہیں. سمجھ رہے ہیں, یہ 7 ڈیڈلیسٹ سنس میں نہیں آتے ہیں, لیکن اس پہ سخت وعید ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم میں جگہ جگہ ہے کلو وشربو ولا تسرفو, کھاؤ پیو اور حد سے تجاوز مت کرو, بہت زیادہ مت کھاؤ, جتنا ہضم کر سکتے ہو اتنا ہی کھاؤ. اوکے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ اسلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد جو سب سے پہلی بدعت لوگوں میں آئی, وہ لوگوں نے پیٹ بھر کر کے کھانا شروع کر دیا. ایک حدیث میں ہے کہ ایک جگہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک گاؤں میں ایک ڈاکٹر کو بھیجا, وہ ڈاکٹر کئی سالوں تک وہاں رہا اور بیمار ہی نہیں پڑا. سو اس سے ڈاکٹر سے پوچھا گیا کہ جو ہے کیا بات ہے لوگ بیمار نہیں پڑ رہے ہیں. ڈاکٹر نے لوگوں سے پوچھا کہ آپ لوگ بیمار نہیں پڑتے ہیں, ڈاکٹر کی ضرورت نہیں پڑتی. تو لوگوں نے کہا کہ ہماری عادت یہ ہے کہ جب تک کہ سخت بھوک نہ لگے ہم کھانے کو ہاتھ نہیں لگاتے ہیں, اور ابھی ہماری بھوک باقی رہتی ہی ہے, 2-4 نوالا اور کھا سکتے ہیں, تھوڑا سا چاول اور لے سکتے ہیں, ہم کھانے سے اٹھ جاتے ہیں. سو دس از اے ونڈرفل ہیبٹ. اور ماڈرن سائنس بھی کہتا ہے ایٹ لٹل ایٹ آفن, تھوڑا تھوڑا کر کے کھائیے, کچھ وقفے سے کھائیے, بالکل بہت زیادہ مت کھا لیجیے, کیونکہ معدے کو اس کو پروسیس کرنا ہوتا ہے, اس میں جو ہے اس کو تھکاوٹ ہو جاتی ہے. سو اسلام میں بھی یہ برائی ہے, لیکن اسلام میں اس پہ اتنا اسٹرانگ قرآنی آیات اس کے خلاف اس کے کرنے پر نہیں ہے جتنا کہ جیسے لسٹ کے لیے میں نے کہا. اوکے, اینڈ دا 7th از سلوتھ. قرآن کریم کاہلی کو ہم کاؤنٹر کرتے ہیں محنت سے. قرآن کریم کی آیت ہے کہ جب تم جمعہ کی نماز پڑھ لو فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ, تو زمین میں پھیل جاؤ اور خدا کے رزق کو تلاش کرو. اور حدیث میں ہے کہ ایک شخص آیا, وہ اس کے پاس کچھ نہیں تھا, وہ مانگ رہا تھا, کچھ بھیک مانگ رہا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا, اس کو کلہاڑی دی, لوہے کی کلہاڑی دی, اور کہا اس پہ لکڑی لگا کر کے جاؤ جنگل سے لکڑیاں کاٹو, اس کو بازار میں بیچو. سو مانگنا جیسا عیسائی مذہب میں ہم کہتے ہیں کہ عیسائی مذہب میں ہاتھ پھیلانا, اس میں سکھ مذہب میں بھی ہاتھ پھیلانا بہت برا مانا جاتا ہے. جسٹ لائک دیٹ اسلام میں بھی یہ بہت بری چیز مانی گئی ہے کہ آپ ہاتھ پھیلائیں, بلکہ کہا گیا ہے کہ اوپر والا ہاتھ زیادہ بہتر ہے نیچے والے ہاتھ سے. لینے والے ہاتھ کی تعریف آئی ہے. اگر کوئی بے ضرورت مانگتا ہے تو اس کو کہا گیا ہے قیامت کے دن وہ اپنا چہرہ نوچتا ہوا آئے گا. لیکن پھر بھی اس سماج میں غریبی, بیماریاں, برائی, جیسے آج کل دیکھ لیجیے نیچرل ڈیزاسٹر اتنے آتے ہیں, تو سماج میں ہمیشہ کچھ لوگ مجبور, غریب ہمیشہ رہیں گے. تو ان کی یقیناً آپ کو مدد کرنی ہے, لیکن اس مدد لینے والے کو بھی یہ کوشش کرنا ہے کہ ہم جلد از جلد اس حیثیت میں ہو جائیں کہ ہم مدد کرنے والے بنیں, نہ کہ مدد لینے والے بنیں, ہے نا. سو یہ اسلام میں بھی جو ہے اس کی کہا گیا ہے کہ آپ کو محنت کرنا ہے, حلال کمائی کمانی ہے. جو آپ کما رہے ہیں وہ بھی حلال ہونا چاہیے, جہاں آپ خرچ کر رہے ہیں اس کو بھی حلال ہونا چاہیے. کہا گیا ہے کہ قیامت کے دن 7 لوگ ایسے ہوں گے جن سے مختلف سوالات کیے جائیں گے, اور وہ قیامت کے دن ہٹ نہیں سکتے ہیں جب تک کہ ان سے سوال نہ کیا جائے. عمر کہاں خرچ کی, پیسہ کہاں خرچ کیا, جوانی کہاں خرچ کی, ہے نا. اس طرح کے جو ہے اسلام میں بھی اس پر ہے. سو بیسکلی وی کیم ٹو دا کنکلوژن that these are almost same. some of the notions جو اس میں کچھ چیزیں ہیں وہ کرسچینٹی میں اس کی گریوٹی زیادہ ہے,
اس کو زیادہ سخت مانا گیا ہے اور اسلام میں اس کی گریوٹی تھوڑا سا کم ہے. کچھ چیزیں اسلام میں زیادہ سخت ہیں اور کرسچینٹی میں زیادہ ہیں، لیکن ایکولی اس کا کرنا دونوں مذہبوں میں حرام مانا گیا ہے. اور یہ اسلام میں بھی ایسے ہی سنس ہیں جیسا کہ کرسچینٹی میں سنس ہیں جو ہے. اللہ ہم سب کو بچائے اس سے اور ہم سب کو محنتی بنائے، کامیاب بنائے، برائیوں سے بچائے. شکریہ دوستوں.